हमारी मालूमात में वो मालूमात हैं जो अल्लाह ताला ने बराह रास्त पैगंबरों और नबियों के ज़रिए आप तक पहुँचाई या मुंतकिल की, या फिर तहकीक के ज़रिए, तजर्बे और मुताले के ज़रिए साइंसदानों ने, दानिशवरों ने, फिलासफर्स ने हम तक पहुँचाई। इसके मज़ीद एक इल्म जो अल्लाह तबारक ताला ने इस इंसान और शैतान को दिया, वो तख्लीक के वक़्त भी दिया, उसी का हिसाब भी होगा। तो जब आप किसी भी नुक्ता नज़र से देखें, चाहे वो मजहबी हो, चाहे वो इखलाकी हो, चाहे वो समाजी नुक्ता नज़र हो, रिश्तों की जितने भी रिश्ते कायम होते हैं, ये रिश्ते इनकी बुनियाद एक दावा होता है, दावा कि ये मेरे वालिद साहब हैं, वो कहते हैं ये मेरा बेटा है। ये एक दावा होता है कि ये मेरा बाप है और मैं इसका बेटा हूं। इसकी एक दलील भी होनी चाहिए। और जिन लोगों से मैं मुखातिब हूं, मुझे ये लगता है यहाँ 99-100% हम शायद मुसलमान बैठे। जब आप कोई दावा करते हैं एक फर्द की हैसियत से, अफराद की हैसियत से, किसी समाज की हैसियत से, लोग दावे को नहीं देखते। किसी भी दावे की कोई हकीकत नहीं होती। मैं खुदा को मानता हूं, ये दावा है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूं, ये दावा है, इसकी कोई दलील नहीं है। मैं कुरान की कदर करता हूं, ये दावा है, इसकी कोई दलील नहीं है। दलील क्या है? दलील है कि जब आप कोई दावा करते हैं, उसके सबूत में आप क्या पेश करते हैं। तो जिन कौमों ने दावे किए मगर दलील की बुनियाद में, अपने अमल से उसका इजहार नहीं किया, अपने अमल से उसको जमीन पे कायम करके दिखाया, वो कौमें कहाँ हैं और हम कहाँ हैं, बस मामला इतना सा है। तम दो वाक़ा याद, तम दो यहाँ गुलाम रसूल साहब की वो ज़ियारत पे गई, मैंने इसको ज़ारो कतार रोते हुए देखा। मैंने कहा अल्लाह ताला ने बेग साहब को बहुत अच्छा इल्हाम दिल में डाल दिया है। इन्होंने इस बुज़ुर्ग के दरबार में एक हाजिरी दे दी। तो यानी अवलिया परस्ती की ही, इस अवलिया पसंद नहीं, अवलिया परस्त नहीं बनना चाहिए, अवलिया पसंद बनना चाहिए। तो और जिस कार्रवाई का आगाज़ ही रोने से हो जाए, फिर ये हजरत हमारे पास तशरीफ़ लाए तो हमने भी अपने टूटे फूटे अल्फाज में जो दुआ यानी कि अल्लाह ताला ने बहरहाल अल्लाह ताला ने उन दोनों दुआओं को कबूल फरमाया। और उसी की बरकत से मेरे ख्याल में, ये मुझे पक्का यकीन है, सच्चा यकीन है, और उसी की बरकत से अल्लाह ताला ने फिर इनको चमकाया और अल्लाह ताला ने इनके सर पर इज्जत गुजारिश मैं करे एक दो बड़िस बेग साहबस एक दो गुजारिश रोड जबरदस्त ये जरूरत इस पे बाबा ऋषि रोड रोड शीर पे यानी जियारत सही जमालुद्दीन रोड हम कोई डोड़ हथ कोर वो बेरो पे और ब्रख लगान कह रवि डूरिस मज गसान रोड गसन फतेहगढ़ रौनक गे दुबारा बी तती बन सही जमालुद्दीन सबस रकबस तक पेर बोट तकरीबन 1 हथ कनाल जमीन सह घास चरा क्या था तथ मज पे सरकार जमीन मल हेन कहें अगर सह रोड नेर आबादी दो खुद दो बढ़ान लुकन सन वत कहें ज़रात ओर योर पकन फल फ्रूट वगैरह हुई तथ मज दुनियाई हिसाब तह सहूलत दीनी हिसाब तह सहूलत बी अगर सह इलमी ये हाल बनियामत तब बने सैयद जमालुद्दीन मेमोरियल एजुकेशनल हाल अगर तब बने ये वारिया बुजुर्गो काम लेकिन कह काम रोज ताबंद शेख साहबन कर काम हजरत कॉलेज कम रोज तारीखी रिकॉर्ड अफ इथे पे बी कर काम लेकिन यमो बाबरी घर में डालेगा अगर हमसा बच्चे अल्लाह ताला रशन खतरनाक एलिमेंट बनाओ अमुक नुकसान पी पगह चत चुनिस बचस ते भुगत
اچھا کلیکٹو کوشش کریں یس خواہش اس پنن اچھا مذہبس مز تہ ون یس اصل چیز تھی پنہ خاطر کانچان ٲسِو سُہ ٲسِو کانچان بیٚکہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ ییٚتٮ۪تھ چھِ سانٮ۪ن وۄستادن ذمہٕ دٲری بنان سوشل میڈیا چھُ وٕنکٮ۪نس اکھ بہتریٖن پلیٹ فارم سانہِ خٲطرٕ أسۍ چھِ ونان زہر ہسا چھُ موبایل سانہِ بچن خٲطرٕ سٲنۍ بچہِ ہسا بگڑے موبایلو سۭتۍ مگر اگر أسۍ امہِ سوشل میڈیاہُک بہتریٖن طریقس منٛز استعمال کرو أسۍ ہٮ۪کو اصل میسیج دِتھ تو وٕچھو أسۍ کم کس ڈگر کی اور جا رہے ہیں یہ خواہش پھیلاون وٲلۍ یِم سوشل میڈیاہس منٛز چھِ ان کے پاس ملینز آف فالوورس ہیں جو دین پھیلاتے ہیں یہ وہ فکر امروز ونان جو سوشل میڈیا پر ان کے پاس ہزاروں میں بھی فالوورس نہیں ہے یم ژیٖرۍ مسکر سوشل میڈیا پر ایمان چھ تہندس أکِس ویڈیو سے آسان 3 ملین ویو اور جو لوگ سچائی کی بات کرتے ہیں علم کی بات کرتے ہیں اصل وتہِ ہٕنٛز کتھ چھِ کران تو پتہٕ وٕچھو تمن ویورشپ کۭژاہ چھِ اَتہِ چھِ تران فکرِ سانہِ سوسایٹی ہُنٛد مایِنڈ دۄن ترٛٮ۪ن چیٖزن پٮ۪ٹھ چھِ مےٚ کتھ کَرٕنۍ یہ آنریبل ایم ایل اے صٲبس چھُ شاید بیٚیہِ تہِ کتھ تام محفلہِ منٛز گژھُن بہٕ نِمہٕ نہٕ زیادٕ وقت کینٛہہ مگر موقعہٕ زانو یہِ غنیٖمت ییٚتٮ۪تھ چھِ والدین ییٚتٮ۪تھ چھِ بچہِ ییٚتٮ۪تھ چھِ وۄستادن ہُنٛد اکھ جماوڑا بِہِتھ ییٚتٮ۪تھ چھِ بُزرگ یم دینی علمس مطلب دینی علمس پٮ۪ٹھ نظر چھِ ییٚتٮ۪تھ چھِ سکالر بِہِتھ ڈاکٹر منظوٗر چھِ ریاض صٲبس پٮ۪ٹھ چھِ مےٚ نظر پیوان باقٕے یِم ییٚتٮ۪تھ سٲنۍ یار دوست بِہِتھ چھِ اَسہِ سارنٕے گژھِ یہِ دگ آسٕنۍ بہٕ چھُس تہِ مُسلمان یُس اللہ تعالیٰ ہن أسۍ پٲدٕ کٔرۍ تمام کریچرو منٛز بنٲیِن بہتریٖن مخلوق یُس بنووُن سُہ بنووُن انسان ساروی کھۄتہٕ یُس بیسک پرنسپل آف لایف کانٛہہ مُسلمان زندگی بس میون بچہ گوٚژھ پرُن یہِ گوٚژھ ڈاکٹر بنُن یہِ گوٚژھ انجیٖنر بنُن یہِ گوٚژھ بوٚڑ افسر بنُن مگر لاسٹ ٹایم اوسُس بہٕ اکھ سٔروے اکھ پران حظ کہِ فارین یا مغرب یتھ أسۍ ونان چھِ یِمن کنٹرین منٛز یِتھ کٔنۍ اَسہِ لۄکچارس منٛز پرنس سۭتۍ سۭتۍ گرِکۍ ٲسۍ سوزان تیٖرن سۭتۍ تہِ کُنہِ ساتہٕ ژھاوٕج ٲس پیوان یہِ گاسہٕ کھیاونہِ ٹھیٖک چھا چاروایَن اوس گاسہٕ پیوان تراوُن کُنہِ ساتہٕ اوس ماجہِ تہِ پیوان مدد کرُن مٲلِس سۭتۍ باغس منٛز تہِ گژھُن أزیُک بچہِ تھوٚوُکھ یِمو سِکلز یِم ٲسۍ أمِس ڈیولپ گژھان لۄکٹہِ یِمو ساروی نِش ژوٚٹُکھ یہِ گۄڈٕ یتھٕے أمِس میلیو آز چھِ أسۍ ڈرگسن پٮ۪ٹھ بڑٕ ہٮ۪س تھٲوِتھ ہے ڈرگسو نِش گوٚژھ یہِ بچُن یہِ گوٚژھ دوٗر روزُن مگر امہِ علاوٕ چھُ یُتھ اکھ چیٖزا اکھ أمِس گوٚو سیل فون تہٕ اتھ سیل فونس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ سون کنٹرول کِہیٖنۍ اتھ چھُ کنٹرول بیٚیہِ کتہِ پٮ۪ٹھ گژھان اور آز زٕ کتھ کرٕ بہٕ ییٚمہِ پروگرام کہِ حوالہٕ اکھ میسیج اکھ آز چوٗنٛکہِ یہِ چھُ I want to throw light on the importance of hard work and helping others. My name is Moomin Sajalun and I am in the 2nd standard. I feel very happy and proud to be here with all of you today. My father told me that this event is about honoring amazing people who worked very hard and helped others. I think that is something very special. I want to talk about why working hard and helping others is so important. My teacher says that when we work hard, we can achieve anything. It could be scoring good marks in school, winning a game, or even doing something big for our society. Hard work makes us strong and gives us the power to do great things. But do you know what is even more special? Helping others. When we help someone, we make them happy, and when they are happy, we feel happy too. My parents always tell me that sharing and caring are the best gifts we can give to others. Today I want to say a big thank you to all the award winners. You are the real heroes. You have shown us how to work hard and how to make our community a better place. You inspire me and I hope that when I grow up I can also do something great like you. Congratulations to all of you and thank you for teaching us such valuable lessons. Let us all promise to work hard and help each other. Thank you and have a wonderful day.